अलैक्म भाई, आप लोग सब यकीनन खैरियत से होंगे। कोई आप में से बता सकता है कि हम कहाँ थे लास्ट क्लास में? जो जो लोग आ चुके हैं, खुर्रम, फारूक, उनको ने आयशा, लाइबा, मुईज, हिंसा। आवाज़ आ रही है मेरी? पहले तो ये बताएं। आवाज़ आ रही है कि मतलब गुरूज का मैसेज आया है कि आवाज़ आई है 1944 तक के अंदर। अच्छा, आप लोग क्या कहते हैं, पहले तो मुझे एक चीज़ और थोड़ी सी क्लियर कर देगा कि असाइनमेंट के हवाले से किसी को कोई इशू तो नहीं है अभी तक? अगर किसी को है तो वो भी मैसेज कर देगा। अगर किसी को कोई इशू असाइनमेंट के हवाले से तो वो कर सकता है मैसेज। 1943 पर एंड हुआ था जी हाँ, बिल्कुल मुझे याद है। क्विट इंडिया मूवमेंट और 1944, ठीक है। आज आपके सीआर साहब जो हैं वो शायद नहीं होंगे, सभी साहब जो हैं वो नहीं होंगे। तो आप में से कोई एक आध जो है वो अपना माइक खुला रखे ताकि अगर किसी को कुछ पूछना हो तो वो जवाब दे दें। कोई भी एक आध, कोई लड़कों में लड़कियों में जो भी। हाँ अच्छा, असाइनमेंट में कहाँ से कहाँ तक लिखना है? असाइनमेंट में कहीं से कहीं तक नहीं लिखना है। असाइनमेंट जो है वो सर सैयद अहमद खान की पर्सनैलिटी और उनके जो काम थे, उनकी जो कोशिशें थी, उसके हवाले से है। 1857 के बाद उन्होंने असल में बुनियादी तौर पर किरदार अदा किया था। आप सबके इल्म है, जंग के बाद जो मुसलमानों की सूरत हाल थी कि मुसलमान शिकस्त खुर्दा थे, हार चुके थे, नाकामी का शिकार थे। उसके बाद जो भी उन्होंने कोशिशें की हैं, चाहे वो पॉलिटिकली हों, चाहे वो एजुकेशनली हों, चाहे वो इकोनॉमिकली हों, चाहे वो सोशली हों, वो तमाम तर एस्पेक्ट्स का आपने इसके अंदर तजिया करना है या जायज़ा लेना है। एजुकेशन मूवमेंट जो उनकी पूरी मूवमेंट है वो जो है बुनियादी तौर पे अलीगढ़ मूवमेंट कहलाती है। आपने उस अलीगढ़ मूवमेंट को उसके अंदर डिफाइन करना है और साथ ही साथ जो सवाल का आखिरी हिस्सा है कि उसके अंदर आपने ये बताना है कि जो उनकी मजहबी फिक्र थी वो सारी चीज़ें सर सैयद की जो पूरी ज़िंदगी का जो टाइम पीरियड है ना, खासतौर पे 1857 के बाद से लेके जो जो उन्होंने काम किए हैं, चाहे वो मजहबी नौयत के हैं, सियासी नौयत के हैं, माशी नौयत के हैं, ये जिस नौयत के हैं, उन सब का आपने तजिया करना है। और मैंने आप लोगों को लास्ट क्लास में जिक्र भी किया था कि असल चीज़ उसमें आपका कंक्लूजन, वो कंक्लूजन जितना अच्छा और जितना बेहतरीन होगा, उससे आपकी चीज़ का मुझे अंदाज़ा हो जाएगा कि आपने उसके अंदर कितना कुछ पढ़ा है या कितना कुछ आपने पढ़ के लिखा है। तो वो आपका अपने अल्फाज में होना चाहिए, आपकी अपनी राय पर मबनी होना चाहिए उसमें, चाहे आपको वो राय अच्छी लगी हो या बुरी लगी हो, जैसी भी आपको लगा वो आपने लिखना है। मेरी किसी बात को आपने उसमें जरूरी नहीं है कि मैंने अगर ये कहा है तो आपको भी वही कुछ लगना चाहिए। आपको उसमें कोई और पॉइंट नज़र आता है, कोई और एंगल नज़र आता है, आप उसके अंदर उसकी भी चीज़ को डिफाइन कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें जो 1857 की लड़ाई के बाद से जो जो कुछ सर अहमद खान ने किया था, जो जिस भी पहलू में किया, उन सब का आपने तजिया करना, जायज़ा लेना है उसके अंदर। उसके अंदर आपका अपना ओपिनियन भी शामिल होना चाहिए। तो ये उसका एक एक्सरसाइज दोबारा मैंने दोहराने के लिए बता दिया ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए उसके अंदर। और उसके अलावा कोई चीज़ हो, अगर प्रॉब्लम कर रही हो तो आप मुझसे वो फिर सवाल कर सकते हैं, मैं आपको इंशाल्लाह व्हाट्सएप पे भी बता दूंगा। तो अब जहाँ से जो चीज़ हमने जहाँ तक डिस्कंटिन्यू हुए थे, जहाँ पर हम ख़त्म हुई थी कहानी हमारी, वहाँ से ही दोबारा से कहानी को आगाज़ की तरफ जाना है। और मैंने आपसे जिक्र कर दिया था कि 1940 की जिस तरह से करारदाद पेश हुई, 1940 की करारदाद के वजह से मैंने आप लोगों को एक छोटा सा काम भी दिया था। पता नहीं आप लोगों ने वो काम अंजाम दिया है नहीं दिया। अगर किसी ने दिया है तो वो मैसेज में मुझे बताया चैट से कि उसने वो काम किया है या नहीं किया। 1940 की करारदाद के बाद मैंने आपसे जिक्र किया था कि जिन्ना साहब जो है वो एक मुकम्मल लीडर के तौर पर उभर के सामने आ गए। और उसके बाद जो है वो कांग्रेस को इस चीज़ का अंदाज़ा होना शुरू हो गया था कि जिन्ना साहब जो है वो एक लीडर के तौर पर मौजूद हैं। अब उन्होंने उनसे बातचीत की भी कोशिशें शुरू करी और बातचीत के लिए मैंने आपसे जिक्र किया था कि एक वजीर आला जिनका नाम राजगोपाल आचार्य था वो बीच में किरदार अदा कर रहे थे, क्योंकि उसकी वजह ये थी कि कांग्रेस ने जहाँ वजारतों से इस्तीफा दिया था तो सबको पकड़ के जेलों में बंद कर दिया गया था। और गांधी जी, नेहरू और पूरी जो कांग्रेस की क्यादत थी उस टाइम पे जेलों में मौजूद थी। इस मौके पर मुसलमानों को एक स्पेस मिल गया था। जाहिर सी बात है कि उन्होंने किसी हद तक अंग्रेज़ की हिमायत की थी और अंग्रेज़ ने भी किसी हद तक आशीर्वाद जो है वो अपना मुसलमानों को दिया हुआ था। और उनका ख्याल ये था कि मुसलमानों को अब कोई ना कोई मकाम या कोई ना कोई जगह इस खत्ते के अंदर मिलनी चाहिए।
दूसरी तरफ जो कि मैंने आपसे जिक्र किया था कि जंग के जो हालात थे उसके अंदर बरतानिया एक तरह से शिकस्त खाता हुआ महसूस हो रहा था, बरतानिया को लग रहा था शिकस्त हो जाएगी, जापान, जर्मनी और जो दीगर जो कुव्वतें हैं, जो अलाइज थे, वो जो है वो उनको शायद फतह मिलेगी। इसलिए जो है वो बरतानिया थोड़ा सा घबराया हुआ भी था जंग से, और थोड़ा सा उसको हालात उसके कंट्रोल से उसको बाहर होते हुए महसूस हो रहे थे। इसी सारी चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए, देखते हुए, उसने 1942 में एक कोशिश की थी जिसको वो क्रिप्स मिशन के नाम से याद रखा जाता है, जो कि मैंने आपसे लास्ट क्लास में जिक्र नहीं हुआ और कभी कर रहा हूँ दोबारा, कि क्रिप्स मिशन को भेजने का फैसला किया था। और उस मिशन ने आगे जो है वो मुख्तलिफ किस्म की लॉलीपॉप जो है वो यहाँ के मकामी अफराद को, यानी कि मुस्लिम लीग को और कांग्रेस को दी थी। और उनका कहना ये था कि जो है जैसे ही हम इस जंग के हालात से निकलेंगे, क्योंकि मैंने आपको बताया था, देखिए जंग में आदमी जब फंसा हुआ होता है तो उसके पास इकोनॉमिकली बहुत बुरी तरीके से फंसा होता है, वसाइल की भी ज़रूरत होती है, पैसे भी चाहिए होते हैं, फौजें भी चाहिए होती हैं, और पूरी जो उनकी जो क्या कहते हैं अटेंशन होती है वो उसी तरफ डाइवर्ट थी, जो जंग की तरफ थी। ऐसे मौके पर बर सगीर का आईनी हल होना या बर सगीर के मामला को रिजॉल्व होना बहुत ज़रूरी था। इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए उन्होंने फैसला किया कि क्रिप्स मिशन को यहाँ पे भेजा जाए और यहाँ के जो मकामी अफराद हैं उनसे जो है वो मामला को किसी तरीके से हैंडल करने की कोशिश की जाए। लेकिन मैंने आपसे ये भी जिक्र किया हुआ है कि पूरी तमाम तर कोशिशों के बावजूद जो सूरत हाल निकल कर आ रही थी क्रिप्स मिशन के अंदर, जो उन्होंने प्रपोजल ही पेश किया, उसके अंदर ऐसी बात है, कांग्रेस को भी एतमाद था, उसको पता था कि इनको शिकस्त हो जाएगी, तो इनसे जब शिकस्त जो हो जाएगी तो फिर उसके बाद तो हम अपने मामला तय कर लेंगे। और मुसलमानों को भी इस चीज़ का अंदाज़ा था किसी हद तक कि ये मुमकिनात में हो सकता है। लेकिन ये कि जिन्ना साहब का एक अंग्रेज़ों के साथ अच्छा रास्ता था, एक अच्छा उनके साथ उनका एक लिंक था, इसकी वजह से वो कांग्रेस का साथ नहीं दे रहे थे। और उनको इस चीज़ का खतरा भी था कि अगर फर्ज करते हैं कि अंग्रेज़ को यहाँ शिकस्त हो गई वाकई, वैसी बात है, जब अंग्रेज़ यहाँ से निकल कर भागेगा तो फिर हमारे सर पर कौन मुसल्लत होगा। तो इस चीज़ का वादे तौर पर उनको नज़र आ रहा था कि यहाँ पर हमारे सर पर जो मुसल्लत होगा वो कौन होगा, वो कांग्रेस हो जाएगी, हिंदू हो जाएंगे। तो बरतानिया को तो हम कबूल करने के लिए, गोरी चमड़ी वालों को तो हम तैयार होते हैं, लेकिन हम जो है वो अपने जैसे मकामी अफराद के लिए तैयार नहीं थे। तो हम इस चीज़ के लिए कभी भी तैयार नहीं थे कि कांग्रेस जो है वो हमारे सर पर मुसल्लत हो जाए। इसी सारी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए, देखते हुए, हमने इस चीज़ का फैसला किया था कि हम जो है वो कांग्रेस का किसी कोई हद तक लिमिट तक साथ दे सकते हैं, लेकिन एक लिमिट से ज़्यादा हम साथ नहीं दे सकते। यही वो मौका है जिसका मैं आपसे बार बार जिक्र कर रहा हूँ कि गांधी जी जेल के अंदर हैं और क्रिप्स मिशन आता है, वो दोनों सियासी जमातों से मुलाकातें करता है, कि मुस्लिम लीग से भी मुलाकात होती है उसकी और कांग्रेस से भी मुलाकात होती है। लेकिन ये मुलाकातें नाकाम होती हैं, क्योंकि उसकी एक वजह ये होती है कि कांग्रेस सॉरी जो क्रिप्स मिशन जो अपने मुतालबात पेश करता है, वो बुनियादी तौर पर ना तो जिन्ना साहब को एक्सेप्ट करते हैं, जिन्ना साहब उसको, और ना जो है वो कांग्रेस करती है, जिसके नतीजे में वो सारी चीज़ों को रिजेक्ट कर देते हैं। गांधी जी जेल में ही होते हैं और जेल से ही जो है वो इस चीज़ का ऐलान होता है कि अब जो है वो हमने एक तहरीक का आगाज़ करना है, जिसका मैंने आपसे जिक्र किया था लास्ट क्लास में, वो थी क्विट इंडिया मूवमेंट, के इंडिया छोड़ दो, जिस पर जिन्ना साहब ने उसके अंदर एक जुमले का खास तौर पर इजाफा किया, एक लफ्ज़ का इजाफा किया कि डिवाइड देन क्विट इंडिया होगा, यानी कि पहले आप तकसीम करोगे फिर आप यहाँ से जाओगे, उससे पहले आपको जाने की या भागने हम नहीं देंगे। तो और उसकी वजह मैं आपको बता रहा हूँ कि उसकी वजह क्लियर क्या थी, कि उनको इस चीज़ का अंदाज़ा था कि अगर अंग्रेज़ यहाँ से इस हालत में निकल के भाग गया तो हम तो मार खाएंगे कांग्रेस से, क्योंकि कांग्रेस इक़्तिदार के अंदर भी है और हालात जो है वो हमारे हक में साझगार किसी सूरत में नहीं होंगे। तो इसलिए डिवाइड होना जो है वो ज़रूरी है। अब यहाँ पर एक चीज़ थोड़ी सी और क्लियर रखिएगा, जो चीज़ मैं आपको क्लियर करता रहता हूँ मुख्तलिफ चीज़ें, वो उसमें एक चीज़ और क्लियर होना ज़रूरी है। जिस तरह मैंने आपको बताया था कि 1940 की जो करारदाद पाकिस्तान हमने पेश की थी, वो कहीं से भी पाकिस्तान का मुतालबा नहीं था। वो बुनियादी तौर पे करारदाद लाहौर थी, उसको करारदाद लाहौर कहा जाता था, और उसको पाकिस्तान बनने के बहुत अरसे बाद तक करारदाद लाहौर या यौम जमहूरिया, यानी कि जमहूरियत के दिन के तौर पर उसको मनाया जाता था। उसके अलावा उसको करारदाद पाकिस्तान नहीं कहा जाता था। करारदाद पाकिस्तान उसको क्यों कहना शुरू किया था, ये भी एक छोटी सी चीज़ है, समझ में आसानी से समझ में आ जाएगी। और उसको यौम जमहूरिया के नाम के बजाय करारदाद पाकिस्तान 23 मार्च 1940 हमने क्यों कहना शुरू कर दिया। पाकिस्तान में पहली दफ़ा जब हुकूमतों का खात्मा, यानी कि पहली जो जमहूरी हुकूमत थी उसका खात्मा फौजियों ने जो किया वो 1958 में किया, यानी कि अयूब खान साहब ने इक़्तिदार पर कब्जा कर लिया था और मार्शल लग गया था मुल्क में। मार्शल लगने के बाद जब पहली दफ़ा जब 23 मार्च 1940 आया 1959 में, तो एक मसला ये दरपेश हुआ कि भाई अब यौम जमहूरिया कैसे मनाएं, क्योंकि हुकूमत तो जमहूरी है ही नहीं, ये तो काबिज हुकूमत है, फौज ने कब्जा कर लिया हुकूमत के ऊपर। तो उन्होंने आवाम को बेवकूफ़ बनाने के लिए या आवाम को मुतमईन करने के लिए ये काम किया कि उन्होंने उस दिन का नाम, जिसको हम रेजोल्यूशन डे, करारदाद लाहौर या यौम जमहूरिया के तौर पर मनाते थे, उसको हमने करारदाद पाकिस्तान का नाम दे दिया।
یہ وہ ہماری فوجی حکومتوں کا ایک بہت بڑا کارنامہ تھا، جس کے بعد سے آج تک ہم اس کو 23 مارچ 1940 کی قرارداد ہی سمجھتے ہیں، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ جس کا میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اس کا ایک تو پاکستان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں تھا، اس کے اندر ہم نے سیپریٹ الیکشن کا سیپریٹ اسٹیٹس کا مطالبہ کیا تھا، ہم نے کوئی بھی اس کے اندر ہم نے کہیں پر بھی اس کے اندر ہم نے یہ مطالبہ نہیں کیا تھا کہ ہمیں جو ہے وہ سیپریٹ اسٹیٹ چاہیے۔ یہ میں نے اس دن شاید آپ لوگوں کو میں نے دکھایا تھا کہ ریزولوشن کی جو پوری اس کے جو الفاظ تھے وہ اس کے اندر میں نے مینشن کیے، اس پوری سلائڈ جو آپ کے سامنے چل رہی ہوگی کہ اس کے اندر ہم نے کہیں پر بھی اسٹیٹ کا مطالبہ نہیں کیا، ہم نے انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس کا ہی مطالبہ کیا تھا 1940 میں بھی، اور ہمارا جو آگے کا بھی موقف تھا وہ اسی صورت میں تھا، جب یعنی کہ ڈیوائڈ اور کوئڈ انڈیا کی بھی بات ہوئی ہے تو ہم تب بھی اسی موقف کے اوپر قائم تھے کہ انڈیپینڈنٹ اسٹیٹس بہت ساری ہونی چاہیے جس کے اندر مسلمانوں کی حکومتوں اوپر انگریز کا ہی اقتدار ہوگا، اس چیز کے اوپر ہمارا فوکس تھا یا کنسنسس تھا، اس پہ کوئی ہماری دو رائے نہیں تھی۔ خیر 1942 میں کرپس مشن آیا، اس نے ہمیں تھوڑے سے لارے لپے دیے، ہمیں بیوقوف بنانے کی لالی پاپ دی کہ بھائی آپ لوگ اگر راضی ہو جائیں، اور اس کی وجہ واحد صرف اور صرف یہ تھی کہ وہ جنگ میں بری طریقے سے پھنس چکا تھا اور وہ اس سے نکلنا چاہتا تھا۔ یہ وہ آپ نے سنا ہے نا محاورہ کہ کمبل آپ ہو تو لیتے لیکن پھر کمبل سے نکل نہیں پا رہے تھے کیونکہ کمبل پھر آپ کو نہیں نکلنے دے رہا ہوتا ہے، تو برے صغیر انگریز کے لیے اب ایک طرح سے کمبل ہو گیا تھا، مطلب وہ نکل کے بھاگنا چاہ رہے تھے یہاں سے لیکن حالات اس چیز کی اجازت نہیں دیتے تھے کہ وہ یہاں سے نکل کے بھاگیں، اور مسلم لیگ بھی ان کو پکڑ کے بیٹھی ہوئی تھی کہ اگر یہ بھاگے تو ہم پھنس جائیں گے، تو اس لیے جناح صاحب کی خواہش نہیں تھی کہ کسی بھی طرح ہمیں کانگریس کے حوالے کر کے یہاں سے بھاگا جائے، لیکن کچھ حالات اور واقعات ایسی باتیں جنگ کے دوران تبدیل ہوتے رہتے ہیں، جب تک لگ رہا تھا کہ جنگ جو ہے وہ انگریز مکمل طور پہ جیت رہے ہیں یا جیت سکتے ہیں، اس کے فوراً بعد جو ہے کچھ عرصے بعد حالات نے ایک دم سے پلٹا کھایا اور جنگ کے اندر جو صورتحال تھی وہ ایک دفعہ پھر جو ہے وہ انگریز کے حق میں چلی گئی، اور انگریز کے جیسی حق میں گئی تو ظاہر سی بات ہے جو انگریز اب تک معصوم سا مسکین سا بنا ہوا تھا، آپ کو لگ رہا تھا وہ بول رہا تھا ہم آپ کو آزادی دیں گے، کرپس مشن کا میں آپ کو تھوڑا سا بتا بھی دیتا ہوں تاکہ آپ کو چیز کلیئر ہو جائے کہ اس نے کرپس مشن میں آپ کو کیا کیا کہانیاں سنائی تھی کہ جو تاکہ جو مسلمانوں نے ریجیکٹ کر دی تھی، اور وہ مطلب پھنسا ہوا ہوتا ہے تو کس طریقے سے انگریز کا موقف کس نوعیت کا تھا، اور جب پھنس کے نکل جاتا تو پھر وہ آپ کو بتاتا ہے کہ اب کیا کرنا ہے۔ کرپس مشن جو آیا تھا 1942 میں، اس نے آ کے جو ہے وہ ملاقاتیں کی تھی، اس کے اندر اس نے جو مطالبات کیے تھے، جو تجاویز پیش کی تھی، اس نے کہا تھا کہ جنگ کے خاتمے کے بعد ہم آپ کو آزادی دیتے ہیں، آزادی دے دی جائے گی، صوبائی سطح پر آپ لوگوں کو خود مختار کر دیا جائے گا، یعنی کہ داخلی طور پہ آپ لوگ خود مختار ہوں گے، بلکہ برطانیہ کے ماتحت رہیں گے، آپ ہماری کالونی رہیں گے لیکن ہم آپ کو کسی حد تک آزادی دے دیں گے۔ یہ اس کے اندر بہت اہم پوائنٹ تھا جس کا مطالبہ جو ہے وہ مسلمانوں نے یا دیگر لوگوں نے اب تک کیا نہیں تھا، لیکن انہوں نے آپ کو اس چیز کا آسرا دینا شروع کر دیا تھا کہ ہم آپ کو آزاد کر کے یہاں سے چلے جائیں گے، یہ کرپس مشن کی ایک اہم ترین چیز تھی۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا تھا کہ ہم جو ہے وہ دوبارہ سے الیکشن کروائیں گے، جیسے کہ میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ 1937 کے الیکشن جو ہوئے تھے جس کے اندر کانگریس کی حکومتیں بن گئی تھی، مسلم لیگ کو بری طرح سے شکست ہوئی تھی، انہوں نے آپ کو ایک دفعہ پھر اس کو آسرا کیا کہ ہم جو ہے وہ دوبارہ سے الیکشنز کروائیں گے فوراً جنگ کے خاتمے کے بعد، اور صوبائی حکومتوں کا قیام جو ہے وہ عمل میں لے کر آئیں گے، یعنی کہ صوبوں کی سطح پر آپ کو الیکشن کرا کے ایک دفعہ پھر حکومتوں کو بااختیار کر دیا جائے گا، یہ انہوں نے آپ کو آسرا دیا تھا۔ اس کے علاوہ دو تین اور چیزیں تھیں وہ ٹیکنیکل ہیں، وہ میں خود کر کے آپ لوگوں کو بتانے لگا کیونکہ وہ آپ کے کسی کام کی نہیں، اس طرح سے بقایا کہ کس طریقے سے وفاق کا دستور ہوگا، یہ ساری چیزیں انہوں نے بہت ساری چیزیں اس طریقے کی 4-5 پوائنٹ تھے جس کو جو ہے وہ جناح صاحب نے اور کانگریس نے مکمل طور پہ ریجیکٹ کر دیا، انہوں نے کہا نہیں بھائی ہم آپ کی اس پوری چیز کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ گاندھی جی پہلے بھی جیل میں تھے، ان کے خلاف جو ہے وہ ویسی مقدمات کرتے ہوئے تھے، وہ سول نافرمانی کی جو ہے وہ تحریک ان کی جاری کی اور وہ جو ہے وہ کسی چیز کے اندر شامل نہیں تھے۔ اچھا اس موقع پر ایک چیز جو میں نے آپ سے پہلے بھی ذکر کی تھی وہ دوبارہ ذکر کر رہا ہوں، وہ یہ کہ یہ جو ٹائم تھا اس پورے ٹائم پیریڈ کے اندر جناح صاحب ایک مسلم لیگ کے لیڈر کے طور پر ابھر کے سامنے آ گئے تھے، جو کہ میں نے آپ سے پہلے ذکر کیا تھا، وہ کیا کہ گاندھی جی اور کانگریس کا اعتراض کیا ہوتا تھا کہ بھائی جناح سے بات کیوں کریں، مطلب جناح صاحب کیا ہیں، مطلب ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں، یہ تو الیکشن ہی ہار گئے، اور سیکنڈ یہ کہ جن سے بات کرنی ہے وہ تو مقامی سیاسی جماعت ہے، جیسے کہ سندھ کی سیاسی جماعت ہے، کوئی بلوچستان کی ہے، کوئی پنجاب کی ہے، کوئی سرحد کی، تو ہم ان سے بات کریں گے، جناح صاحب سے ہم بات نہیں کریں گے۔ لیکن اس موقع پر اس سارے صورتحال کے اندر جناح صاحب نے جس طریقے سے کردار ادا کیا اور جناح صاحب کا جو کردار سامنے آیا جس کے نتیجے میں اب ان کو اس چیز کا احساس ہو گیا تھا کہ ہمیں جناح سے بات کرنی پڑے گی، جناح سے بات کرنی پڑے گی، اور اس سلسلے میں ایک صاحب اور تھے جنہوں نے اہم کردار ادا کیا، جن کا میں نے ذکر کیا تھا نہیں کیا تو ابھی کر رہا ہوں، وہ تھے وزیر اعلیٰ ایک صوبے کے، ان کا نام تھا راج گوپال آچاریہ، ان کا ایک فارمولہ تھا آچاریہ فارمولہ، انہوں نے بھی اس کام میں ایک اہم کردار ادا کیا، اور انہوں نے گاندھی جی جو کہ جیل میں تھے
उनको जाके मुस्तकिल जो है वो पैगामात पहुँचाए जिन्ना साहब से, और उनको कहा कि भाई इनको आपको एज अ लीडर और मुस्लिम लीग को एक हकीकत तस्लीम करना पड़ेगा। मुस्लिम लीग अब एक हकीकत है, मुस्लिम लीग कोई ऐसा नहीं है कि जिसको आप जो है वो बआसानी इस पूरे सिलसिले से माइनस कर दें, या मुस्लिम लीग के बारे में आपकी जो ये राय है कि मुस्लिम लीग को हमने एक्सेप्ट नहीं करना, इस किस्म का कोई मामला जो है वो अब आपके लिए बेहतर नहीं होगा, या आपकी जो पूरी सूरत हाल है उसके अंदर जो है ये मुमकिनात में से नहीं होगा। तो इस पूरी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए गांधी जी को भी इस चीज़ का एहसास हो गया था कि अब हमें जिन्ना साहब से बात करनी है। एक और अहम काम हो रहा था, वो क्या हो रहा था, वो ये हो रहा था कि जो कि 1939 में इस्तीफे दिए थे वजारतों से और मुख्तलिफ सीटों से, किसने, कांग्रेस ने। जैसे मैंने आपको बताया था कि जब जंग का ऐलान हुआ तो उन्होंने इस्तीफे दे दिए थे। उन सीटों पर इलेक्शन शुरू हुए, बाई इलेक्शन शुरू हुए, ज़मीनी इंतखाबात शुरू हुए, तो उसके अंदर मुस्लिम लीग को बड़े पैमाने पर कामयाबी मिलना शुरू हो गई। यानी जहाँ जहाँ मुसलमानों की सीटें होती थी और मुसलमान उस पर इलेक्शन लड़ते, 1937 में क्या हुआ था, इलेक्शन में बुरी तरह हार गए थे। लेकिन अब मुसलमानों को इस चीज़ का एहसास हो गया था कि अब हमें मुस्लिम लीग के नुमाइंदों को सपोर्ट करना है और वोट करना है, और वोट के जरिए हम जो है वो ये काम कर सकते हैं। बात है कि इस सिलसिले में मुस्लिम लीग को कामयाबी मिलना शुरू हुई, मुस्लिम लीग जो है वो इलेक्शन के अंदर कामयाब भी होना शुरू हो गई। इस पूरी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए, इस पूरी सूरत हाल का जब सामना करना पड़ा कांग्रेस को, तो उस चीज़ को उनको एहसास हो गया था कि अब मुसलमानों के बगैर आगे का मरहला मुकम्मल होना नामुमकिनात में थे। तो हमें जिन्ना साहब को लीडर और मुस्लिम लीग को एक हकीकत तस्लीम करना होगा। इसी पूरी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए जिन्ना साहब ने कुछ खतूत लिखे जो कि गांधी साहब को जेल के अंदर लिखे गए, और उन्होंने कहा कि भाई हम आपकी रिहाई की भी कोशिश करते हैं और अंग्रेज के सिलसिले में बात करते हैं। जिन्ना साहब ने कहा कि मैं बात करूंगा कि आपको रिहा किया जाए। गांधी जी बीमार भी चल रहे थे, बिलाखिर जो है वो उनको 1944 के अंदर रिहा कर दिया गया। अच्छा, ये वो टाइम था जिस टाइम पे मैंने आपको बताया था कि क्विट इंडिया मूवमेंट और डिवाइड एंड क्विट इंडिया मूवमेंट दोनों चल रही थी। इंडिया छोड़ दो तहरीक और तकसीम करो इंडिया छोड़ दो, ये दोनों तहरीकें मुसलमानों की तरफ से तकसीम करो और हिंदुओं की तरफ से अब आपको यहाँ से जाना होगा, क्योंकि हिंदू किसी भी सूरत में या कांग्रेस किसी भी सूरत में तकसीम के किसी फॉर्मूले को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं थे। इस पूरी सूरत हाल के अंदर हालात ने एकदम जो पलटा खाया, जो मैंने आपसे जिक्र किया कि जंग के अंदर एकदम से जब हालात के अंदर तब्दीली आई, जंग का पासा पलटा और मुसलमान जो थे, जो सॉरी अंग्रेज जो थे, वो जंग के अंदर कामयाबी की तरफ जाने लग गए और बज़ाहिर नजर आया कि अब जो है वो जंग जो है वो कामयाब होगी और बरतानिया जीत जाएगा। जैसे ही बरतानिया को जीतने का आसरा हुआ, उसको अंदाजा हुआ कि अब तो हम जंग जीत जाएंगे, तो उसने जो है वो थोड़ा सा आंखें फेर ली। और 1943 में एक काम ये और हुआ था कि उनके एक नए वो वायसराय आए थे, लॉर्ड वर्विल, और उनको जो है वो यहाँ पर जो है वो यहाँ पर उनको, ये कौन है, अच्छा एक सेकंड, तो उनको जो है वो यहाँ पर बरसगीर में नुमाइंदे के तौर पे लॉर्ड वर्विल को भेजा गया था, जो कि वायसराय थे। 1943 में वो यहाँ आए और उन्होंने भी आके यहाँ के लोगों को, मकामी अफराद को कुछ आसरा कराया कि उन्होंने कहा कि भाई ठीक है, हम जो है वो आपके मामला को रिजॉल्व करेंगे। लेकिन यही वो टाइम था, मैंने आपसे जिक्र किया कि 43 तक मामला एकदम से तब्दील होना शुरू हो गया था, 43 और 44 में, कि जो कि 42 में नहीं थे। और वो लग ये रहा था कि जंग हार जाएंगे अब, लेकिन हालात तब्दील हुए तो लगा कि अब जंग जो है वो बरतानिया जीत जाएगा। और जब जंग जीतने के जैसे ही बरतानिया करीब पहुंचा, तो बरतानिया ने जो टून अपनी क्रिप्स मिशन में अख्तियार की थी, उससे दोबारा उसने पलटी मार ली और दोबारा उसने अपने बयान से पलट गया और उसने कहा कि नहीं अब क्या, हम क्या करेंगे। उन्होंने कहा नहीं, हमारे ख्वाहिश तो ये है कि हिंदुस्तान की जो मुत्तहदा शक्ल है, यानी कि मुत्तहदा हिंदुस्तान जो है, यूनाइटेड इंडिया, इसी को बरकरार रखा जाए। यानी कि इंडिया को तोड़ा नहीं जाएगा, इंडिया को इसी फॉर्म में रखा जाएगा, इसी कंडीशन में इंडिया आगे बढ़ेगा, इसको तोड़ेंगे हम नहीं। अच्छा, ऐसी बात है, जब आप ये प्लान लेकर आएंगे, इससे पहले आप 42 में कुछ और बात कर चुके थे, तो मुसलमानों और कांग्रेस दोनों के इससे खदशात लाक हुए। वोवेल साहब ने एक काम और अंजाम दिया। वोवेल साहब ने ये जब ये पूरी कोशिशें करी, उन्होंने बरतानिया गए, उन्होंने बरतानिया में एक मुलाकातें तय करवाई जिसके अंदर मुस्लिम लीग और कांग्रेस के नुमाइंदों को बुलाया गया, उनको दावत दी गई कि आप लोग आइए और वहाँ पर बैठ के आप लोगों के मामला को रिजॉल्व करने की कोई ना कोई हम कोशिश करेंगे। इस कोशिश के दौरान जो है वो उन्होंने ये प्लान पेश कर दिया कि भाई जो है वो हम मुत्तहदा हिंदुस्तान चाहते हैं। ऐसी बात है, मुसलमान तो अब इस मुत्तहदा हिंदुस्तान के लिए तैयार नहीं थे। हमने बेशक आज़ादी की कोई मूवमेंट शुरू नहीं की थी, अभी तक हमने आज़ादी का कोई बाकायदा नारा नहीं लगाया था, लेकिन हमें इस चीज़ का पता था कि अगर अंग्रेज़ यहाँ से गया तो हमें उससे पहले पहले अपने मामला को रिजॉल्व करना बहुत ज़रूरी है। इस पूरी सूरत हाल के दौरान जब जंग के अंदर अंग्रेज़ मुकम्मल तौर पर कामयाब हो गया और उसको इस चीज़ का अंदाज़ा हो गया कि अब हमारी ही फतह हो जाएंगे इसके अंदर, तो उसने फिर इन सारी चीज़ों को बरसगीर के जो मामला थे एक दफ़ा फिर उसके अंदर दोबारा से सख्ती का रवैया ले आया और जो उससे पहले उसका मामला होता था कांग्रेस के हवाले से वही रख दिया।
गांधी जी भी बाहर आ गए थे और गांधी जी के जिन्ना साहब के साथ भी मामला चल रहे थे, मुज़ाकरात चल रहे थे, यानी कि ये बहुत सारे एक साथ पैरेलल बहुत सारे इशूज़ थे। एक इंटरनेशनल सतह के ऊपर था, एक आपका मकामी सतह के ऊपर था। मकामी सतह पे कांग्रेस और मुस्लिम लीग के मसाइल थे, इंटरनेशनल सतह पर बरतानिया के जंग के मसाइल थे, जिसके अंदर जर्मनी और जापान के साथ जो उसके इशूज़ चल रहे थे। जंग का खात्मा आप सबके इल्म में है कि 1945 में हुआ था, जो दूसरी जंग अजीम का खात्मा हुआ था 1945 में, और वो कैसे हुआ था ये भी यकीन आपको इल्म होगा कि हिटलर, जो कि उस जंग के अंदर एक बहुत अहम किरदार था जर्मनी का, हिटलर के बारे में मुख्तलिफ खबरें आनी शुरू हो गई थी कि हिटलर जो है वो जंग से भाग गया है, जंग हिटलर की मौत हो गई है, हिटलर ने जहर खा लिया है, हिटलर ने खुदकुशी कर ली है, और मुख्तलिफ मौजूद की चीज़ें कि पूरी जर्मनी को उसके अंदर बहुत बड़े पैमाने पर हज़ारों लाखों लोगों को उसके अंदर हलाकतों का सामना करना पड़ा था। दूसरी तरफ एक जो इशू हुआ था वो मैंने आपसे जिक्र किया था कि जापान ने जो कि पहला खुदकुश हमला कहलाता है, जो कि 41 में जापान ने कारनामा, जब जापान जंग में शामिल था, लेकिन ये कि उस वाक़े की आज तक हक़ाइक़ सामने नहीं आ सके, क्योंकि बहुत सारे हक़ाइक़ दुनिया में सामने आज तक नहीं है, जैसे कि 9/11 के हक़ाइक़ आज तक सामने नहीं आ सके। इसी तरह 1941 में भी एक अहम वाक़या हुआ था कि अमेरिका के एक कुछ कश्तियाँ खड़ी थी, उसके ऊपर जो जापानी कश्तियों में जाके बम मार के टकरा गई थी, और उससे जो है वो अमेरिका के कुछ फौजी उसके अंदर मारे गए थे। इस चीज़ का बदला जो है वो अमेरिका ने लेना था। अच्छा, इससे पहले एक चीज़ और यहाँ पे वाज़ेह रखिएगा, क्लियर रखिएगा कि इससे पहले अमेरिका का नाम आपने आज तक अब तक मुझसे भी नहीं सुना होगा कि अमेरिका ने कोई किरदार आलमी सतह पर अदा किया। जो कुछ किरदार था दुनिया में वो बरतानिया का था, और बरतानिया ही सुपर पावर के तौर पर दुनिया में जाना पहचाना जाता था। जर्मनी इसको टफ टाइम देता था, इसी वजह से पहली और दूसरी जंग अजीम हुई, लेकिन अब जो है वो जो बज़ाहिर नज़र आ रहा था कि जर्मनी भी अब इस दूसरी जंग अजीम के बाद उसका भी खात्मा हो जाएगा। और इस खात्मे का जो ऐलान था, वो जंग का जो ऐलान था वो तकरीबन हो चुका था। 44 के अंदर जर्मनी तकरीबन हथियार डालने के करीब था, और वो हथियार डाल चुका था। 45 तक पहुँचते पहुँचते जापान कोई ख़ास रेजिस्ट नहीं कर रहा था, उनको भी तकरीबन जो थी वो शिकस्त का हो चुकी थी। लेकिन इस पूरी सूरत हाल के अंदर कुछ मामला ऐसे हुए कि जिसके अंदर अमेरिका को अपनी बदमाशी और अपने सुपर पावर होने का ऐलान करना था कि अब दुनिया को मैंने लीड करना है। वैसी बात है, जब एक पूरी कौम या एक रियासत जो है वो जंग में शामिल हो जाती है, फंस जाती है जाके, जैसे कि बरतानिया फंसा, तो जहाँ सिर्फ ना जानों का नुकसान होता है, वहाँ आप माशी तौर पर भी बहुत कमज़ोर हो जाते हैं। इकोनॉमिकली जहाँ कमज़ोर होते हैं, तो फिर आपके हाथ से दुनिया के बहुत सारे मामला निकल जाते हैं। ये सूरत हाल बरतानिया के साथ भी दरपेश थी। बरतानिया उसका खुल के इजहार नहीं कर रहा था, लेकिन बताना नहीं चाहता था अपनी कॉलोनियों को, लेकिन ये कि नज़र आ रही थी एक चीज़ वाले तौर पर, मुस्लिम लीग को भी नज़र आ रही थी, कांग्रेस को भी नज़र आ रही थी कि बरतानिया के पास अपना वो ताकत है, ना वो पावर है, ना उसके पास इतने वसाइल हैं कि ये हमें घेर सके। इसलिए उन्होंने आसान ये काम किया कि आसानी से तरीक़ेकार ये रखा कि अब जो सुपर पावर की जो कंडीशन थी वो शिफ्ट होकर जा रही थी कहाँ पे, अमेरिका तक। अमेरिका के कैंप के अंदर अमेरिका सुपर पावर के तौर पर उसने क्या किया, 1945 में अगस्त का महीना था, 6 अगस्त 1945 को, यानी कि पाकिस्तान बनने से 2 साल पहले की बात है, जब जंग का खात्मा हो चुका था और तकरीबन ऐलान हो चुका था, कोई जंग की चीज़ें नहीं नज़र आ रही थी वाज़ेह तौर पे, जो हिटलर को शिकस्त हो चुकी थी, उस सब के बावजूद भी अमेरिका ने अपनी दुनिया पे बदमाशी और अपना राज कायम करने के लिए 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा, जापान का जो शहर था, उसके ऊपर एटम बम गिरा दिया। ये एक बहुत बड़ा, समझ ले, दुनिया की तारीख में पहला एटम बम था जो कि हिरोशिमा के ऊपर गिराया गया, जिसके अंदर बताया जाता है कि तकरीबन 1.5 लाख लोग जो है वो चंद घंटों के अंदर हलाक हो गए थे। और उसके बाद भी उसको करार नहीं आया। उसके बाद उसने 3 दिन बाद, यानी कि 9 अगस्त को, नागासाकी जो उनका एक और शहर था, उसके ऊपर भी एटम बम मार दिया जाके, जिसके नतीजे में जापान, जो कि पहले ही जंग में तबाह हो चुका था, दूसरी जंग में तकरीबन उसका बुरा हाल हो चुका था, उसको सरेंडर करना रह गया था। उसने बिल आखिर 14 अगस्त 1945 को, यानी कि हम 14 अगस्त हम भी आज़ाद हुए हैं, लेकिन 14 अगस्त 1945 को सरेंडर करने की जो तारीख थी वो 14 अगस्त 1945 को जापान ने जो है वो अमेरिका और बरतानिया के आगे सरेंडर किया, और वो जापान का जो दुनिया के अंदर एक किरदार था उसका खात्मा हो गया। इस मौके के ऊपर अब वैसी बात है, जो दुनिया की सुपर पावर का जो शिफ्ट था वो अमेरिका की तरफ अचानक हो गया। बरतानिया आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली जो है वो पीछे की तरफ हटता जा रहा था। ऐसे मौके के ऊपर बर्र सगीर के हालात भी उसके सामने थे, और वो तमाम इलाके जिन जिन जगहों पर बरतानिया की कॉलोनियाँ मौजूद थी, वो तमाम इलाके भी बरतानिया के को आंखें दिखाने लग गए थे, और बरतानिया को इस चीज़ का बरतानिया से इजहार कर रहे थे कि अब आपको यहाँ से जाना होगा, या हमें आज़ादी दी जाए। ठीक है, हमें आज़ादी का कोई ना कोई सिलसिला शुरू किया जाए। अच्छा, एक चीज़ याद रखिएगा, ये 10 मिनट रह गए इस वाली सेशन को ख़त्म होने में, तो आप लोग दोबारा इसी आईडी से फ़ौरन ही ज्वाइन कर लीजिएगा। फ़ौरन इसी आईडी को दोबारा ज्वाइन कीजिएगा, और टाइम मत लगाइएगा, फ़ौरन आ जाइएगा। तो
کیا کہتے ہیں اس پوری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے برطانیہ کے اوپر مسلم لیگ نے اور کانگریس نے یہاں سے دباؤ بڑھانا شروع کیا، اب ہمیں جو ہے وہ کوئی آزادی کا پلان دیا جائے۔ اس موقع کے اوپر لارڈ ویول صاحب جو تشریف لائے، انہوں نے لارڈ ویول جب یہاں تشریف لائے تو اس کے فوراً بعد 1943 میں ان کو یہاں پہ تعینات کر دیا گیا تھا، کیونکہ آپ سب کے علم کو کہ وہاں سے کوئی تعینات ہو کر آتا تھا، جو بھی وائس رائے ہوتا تھا، کوئی بھی جو بھی لگتا تھا وہ وہاں برطانیہ سے آتا تھا اور یہاں پر حکمرانی کرتا تھا۔ اس کے بعد ہوا یہ تھا کہ 45 میں جیسے الیکشن کی جنگ کا خاتمہ ہو تو وہاں پر الیکشن ہوئے برطانیہ میں، اور وہاں پر جو وزیر اعظم تھے وہ کلیمنٹ ایٹلی صاحب جو تھے، وہ ایٹلی صاحب جو ہے وہاں پہ وزیر اعظم کے طور پر منتخب ہو گئے۔ وزیر اعظم جو بھی کوئی نیا آتا ہے، آپ سب کے علم میں ہوگا کہ وہ اپنی نئی پالیسیز لے کر آتا ہے، نئے اعلانات کرتا ہے، تو وزیر اعظم ایٹلی صاحب نے بھی یہ کیا کہ انہوں نے آ کے یہاں پہ اعلان کیا کہ بھائی ہم جو ہے وہ برطانیہ کا کوئی آئینی حل چاہتے ہیں، یعنی کہ انہوں نے بھی اس خواہش کا اظہار کیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ یہاں سے کسی طریقے سے یہاں سے نکل کے بھاگیں، اور ہم یہاں رہنا نہیں چاہتے، مطلب ہمارے لیے یہاں رہنا جو ہے وہ ممکن نہیں سے نہیں ہے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ کا کوئی نہ کوئی مسئلہ ریزالو کر دیں۔ تو ریزالو کرنے کے لیے ایٹلی صاحب نے اس چیز کا اعلان کیا، انہوں نے کہا کہ ہم جو ہے بر صغیر میں ایک دفعہ پھر الیکشن کروائیں گے، اور ان الیکشن کی جو 45 میں وہ خود منتخب ہو کر آئے تھے، جنگ کا خاتمہ 1945 میں ہوا تھا، دوسری جنگ عظیم کا، تو انہوں نے اس چیز کے فوراً بعد اس چیز کا اعلان کیا کہ اب ہم چاہتے ہیں کہ 46 میں آپ کو ہم الیکشن کی ایک کوئی جو ہے وہ صورت نکل ہے اور الیکشن بر صغیر میں ہوئے، اور اس الیکشن کی بنیاد پر پھر ہم آگے مستقبل کا فیصلہ کریں گے، بر صغیر کی جو بھی پوری صورتحال ہوگی اس کا جو ہے ہم فیصلہ کریں گے ان الیکشنز کی بنیاد پہ، جو کہ 1946 میں ہونا قرار پائے، یعنی کہ 1946 میں انہوں نے کہا ہم یہاں پہ الیکشن دوبارہ سے کروا دیں گے۔ اچھا، اب یہاں پر تھوڑی سی کچھ چیزیں جو آپ لوگوں کو سمجھ میں آنی چاہیے یا سمجھ میں آنا بہت ضروری ہے، وہ یہ کہ جیسے کہ ہم بار بتاتے رہتے ہیں کہ ہمیں بتایا جاتا ہے کہ ہم نے پاکستان موومنٹ چلائی اور اس کے بعد جو ہے وہ پھر ہمیں آزادی ملی اور اس کے لیے ہم نے ہزاروں لاکھوں قربانیاں دی ہیں اور یہ ساری چیزیں، تو جو کچھ آپ اب تک پڑھتے گئے ہیں اور جو کچھ میں بتا رہا ہوں اس میں شاید آپ کو تھوڑا بہت تضاد فیل ہوگا۔ ہم جو کچھ موومنٹ چلا رہے تھے بنیادی طور پہ وہ ایک سیاسی نوعیت کی موومنٹ تھی، ہم کوئی جیلوں میں نہیں تھے، ہماری پوری قیادت میں سے کسی نے جیل تو کیا ڈنڈا پتھر بھی نہیں کھایا تھا، چاہے جناح صاحب ہوں، چاہے لیاقت علی خان ہوں، چاہے دیگر ہمارے تمام بڑے قائدین ہوں۔ ہم کوئی ایسی موومنٹ نہیں چلا رہے تھے کہ ہم کوئی لڑ جھگڑ کے آزادی کا اصول چاہ رہے تھے، ہم اس کو پولیٹیکلی چاہتے تھے، ہم اس کو ڈیموکریسی کے طریقے سے چاہتے تھے، ہم اس کو آئینی اور بات چیت کے ذریعے سے یہ معاملے کو ریزالو کرنا چاہتے تھے، اور ہماری خواہش یہی تھی کہ یہ معاملہ آئینی طریقے سے ریزالو ہو۔ ہم اس کے لیے کانگریس پہ بھی دباؤ ڈالتے تھے، ہم اس پر انگریزوں پہ بھی دباؤ ڈال رہے تھے کہ ہمارے اس کا کوئی نہ کوئی آئینی حل نکالا جائے، اور انگریز کا بھی یہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ ہمیشہ کسی آئینی حل کی طرف جاتا ہے، کوئی ڈیموکریسی کے حل کی طرف جاتا ہے، وہ کوئی بدماشی یا کوئی قبضہ کرنے والی سیاست کو وہ قبول نہیں کرتا۔ اس سلسلے میں جو ہے وہ 1946 میں مسلمانوں کو اور کانگریس کو اس چیز کا اعلان کیا گیا، بتایا گیا کہ اب 1946 میں ایک الیکشن ہوں گے، جو ان الیکشن میں جیتے گا اس کی بنیاد پر پھر ہم مستقبل کا بر صغیر کا فیصلہ کر لیں گے، یہ چیز طے ہو گئی۔ اچھا، جو چیز یہاں پر ایک چیز اور ہوئی، 1939 میں جو کانگریس نے استعفے دے دیے تھے وزارتوں سے، اس کے بعد سے اب تک جتنے بھی بائی الیکشن یا ضمنی الیکشن ہوئے تھے اس میں مسلم لیگ فتح یاب ہونا شروع ہو گئی تھی۔ 37 میں تو ہم بری طرح سے ہار گئے تھے، ہمیں مکمل طور پہ ریجیکٹ کر دیا تھا لوگوں نے، ہمیں لوگوں مسلم لیگ کو مسلمانوں کو ووٹ نہیں پڑے تھے، لیکن اس کے بعد ہونے والے تمام 46 تک جتنے بھی ضمنی انتخابات ہوتے رہے اس میں مسلم لیگ ایک سیاسی جماعت کے طور پہ ابھر کے سامنے آئی، اور سیاسی جماعت کو لیڈ کرنے والے لیڈر کے طور پہ جناح صاحب ابھر کے سامنے آ چکے تھے۔ یہ چیز بالکل واضح تھی، بہت کلیئر تھی، اس میں کوئی دھکی چھپی کوئی دو رائے نہیں تھی، اب مسلم لیگ ایک الگ حیثیت میں جانی پہچانی جا رہی تھی۔ گاندھی جی بھی جب جیل سے 1944 میں 1944 میں رہا ہو کر آئے تھے تو ان کو بھی ان ساری صورتحال کا اندازہ ہو گیا تھا کہ اب جناح صاحب ایک لیڈر کے طور پر اور مسلم لیگ ایک سیاسی جماعت کے طور پہ حقیقت رکھتی ہے، اس کے بغیر معاملے کو ریزالو نہیں ہو سکتا، یا ان کو اعتماد میں لیے بغیر بر صغیر تک کوئی معاملہ ریزالو نہیں ہوگا۔ اس پوری صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے 1946 کے الیکشن ہوئے۔ 1946 کے الیکشن اور 1937 کے الیکشن میں ایک بنیادی فرق تھا جو کہ آپ کو آسانی سے سمجھ میں آ جائے گا۔ 1937 کا جو الیکشن تھا میں نے آپ سے ذکر کیا تھا کہ وہ صوبوں کی سطح پر تھا، اس کے اندر تمام صوبوں میں الیکشن کرائے گئے تھے، وفاق کی سطح پر فیڈریشن کی سطح پر کوئی الیکشن نہیں ہوا تھا۔ یہ آپ ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ آپ کے یہاں جیسے ہمارے پاکستان میں بھی الیکشن ہوتے ہیں، ایک صوبوں میں الیکشن ہوتا ہے اور ایک فیڈریشن کا الیکشن ہوتا ہے، وفاق کی الیکشن، ایک قومی اسمبلی بنتی ہے، ایک صوبائی اسمبلیاں بنتی ہیں۔ صوبائی اسمبلی کے لیے الگ ووٹنگ اور الگ لوگ نمائندے ہوتے ہیں، اور قومی اسمبلی کے لیے الگ ووٹنگ اور الگ نمائندے ہوتے ہیں۔ اب تک یعنی کہ جب سے سیاسی جماعتوں کا آغاز ہو چکا ہے برِ صغیر میں، کب سے 1885 سے پہلی سیاسی جماعت کانگریس 1885 میں بن رہی ہے، مسلم لیگ 1906 میں بن رہی ہے،
اور اس پورے پولیٹیکل پیریڈ میں یعنی کہ جب تک ہم تقریباً 70 80 90 سال گزارنے والے ہیں، 100 سال 90 سال کے قریب ہونے والا ہے 1857 سے لے کے اب تک کے معاملات میں، اب تک بر صغیر میں کبھی بھی فیڈریشن کی سطح پہ، قومی اسمبلی کی سطح پہ کوئی انتخابات نہیں ہوئے تھے. جو بھی ہوتے تھے صوبوں کی سطح پہ یا نچلی سطح پہ ہوتے تھے. یہ پہلا موقع تھا کہ اس دفعہ 46 میں انہوں نے اس چیز کا اعلان کیا بر صغیر میں انگریز نے، جو کہ 1935 کا ایکٹ کہتا تھا. 1935 کے ایکٹ کا ایک حصہ تو 1937 میں انہوں نے صوبائی سطح پہ الیکشن کرا کے دکھا دیا تھا، لیکن جو وفاقی سطح پر الیکشن ہونے تھے وہ اس دور میں نہیں ہوئے تھے. اب پہلی دفعہ 46 میں دو سطح پہ الیکشن ہونے تھے، ایک قومی اسمبلی کے جس کو فیڈریشن کہتے ہیں، دوسرا ایک صوبائی سطح کے ہونے تھے. دو الیکشن ہونے تھے. ان الیکشنز کے چیزوں نے آگے کے حالات کو طے کرنا تھا کہ آگے کے حالات اب کیا نکل کر سامنے آئیں گے اور کس طرف معاملات جائیں گے. یہ الیکشن جنوری کے مہینے میں ہونا قرار پائے. جنوری میں الیکشن ہونے تھے اور یہ الیکشن جب ہوئے کیا کہتے ہیں بر صغیر کی تاریخ کے اندر الیکشن کا بہت اہم کردار تھا. اسی کی بنیاد پہ حکومتیں فارم ہونی تھی اور اسی بنیاد پر آگے کے معاملات چل رہے تھے. مسلم لیگ نے اس الیکشن میں جانے کا حصہ لیا، فیصلہ کیا. کانگریس نے بھی اس الیکشن میں جانا تھا. دونوں سیاسی جماعتوں کا فیصلہ تھا کہ ہم اس الیکشن میں جائیں گے. لیکن مسلم لیگ نے اس الیکشن میں اسی طرح سے جانا تھا جس سے جو اب تک وہ پہلے جاتی رہی ہے. وہ کیا چیز تھی وہ آپ لوگوں کو ایک دفعہ میں پھر دہرا دوں گا تاکہ آپ کو پھر سمجھ میں آ جائے. وہ چیز تھی سیپریٹ الیکشن. سیپریٹ الیکشن کا جو ہمارا مطالبہ، جو ہمارا مسلم لیگ بنتے ہوئے پہلا مطالبہ تھا، جدا گانا انتخابات، اسی بنیاد پر ہم نے یہ الیکشن بھی لڑنا تھا. اور وہ یہ تھا کہ مسلمان صرف مسلمان سیٹوں پر الیکشن لڑیں گے. کانگریس کا کہنا ہوتا تھا کہ ہم جنرل الیکشن لڑیں گے، اور مسلمانوں نے صرف مسلمانوں کی سیٹوں پر الیکشن لڑا، جو کہ وفاق کی سطح پر بھی تھا اور صوبائی سطح پر بھی تھا. اس الیکشن میں کیا ہوا جو کہ 1937 کے بالکل برعکس تھا. مسلمانوں کی 30 سیٹیں تھی فیڈریشن میں، 30 سیٹیں مسلمانوں کے لیے مختص کی گئی تھیں. مسلمانوں نے اپنی 30 کی 30 سیٹوں کے اوپر کامیابی حاصل کر لی. یعنی کہ یہ کلین سیٹ تھا مسلمانوں کی طرف سے 46 میں، جو کہ جناح صاحب کی اس پوری کوششوں میں اور جو 39 کے بعد یعنی 37 کی جو ناکامی اور شکست کے بعد اب یہ پہلا موقع آیا تھا مسلمانوں کے لیے کہ جس میں مسلمانوں نے مکمل طور پہ مسلم لیگ پر اعتماد کا اظہار کیا. 90% سے زیادہ ووٹ جو ہے وہ مسلمانوں کو اس الیکشن میں ملے اور 30 کی 30 سیٹیں مسلمان کلین سویپ کرنے میں کامیاب ہو گئے. یہ فیڈریشن کی سطح پہ تھا. اس کے فوراً ہی بعد، کیونکہ پہلے الیکشن ایسا ہوتا تھا 2 دن کا وقفہ ہوتا تھا. آج کل تو ایسا ہوتا ہے نا جیسے کہ ایک ہی دن الیکشن ہوتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا صوبائی اسمبلی بھی اسی دن ووٹ ہوتا ہے اور قومی اسمبلی کا بھی. پہلے ایسا الیکشن نہیں ہوتا تھا. پاکستان میں بھی ایک دن کا 2 دن کا وقفہ ہوتا تھا. اس کے 2 دن بعد جو ہے وہ صوبائی اسمبلی کے بھی انتخابات ہوئے. صوبائی اسمبلی کی مسلمانوں کی جو نشستیں تھیں وہ 440 یا 41 کے قریب تھی. مختلف اس کے اندر فیکشن فگر ہے، اس سے پریشانی ہوئے گا، کہیں پر آپ کو 440 ملیں گی، 42. تو ان تمام جتنی سیٹوں پر مسلمانوں نے اپنے نمائندے کھڑے کیے، ان تمام سیٹوں پر سے مسلمانوں کو یہاں پر بھی بہترین کامیابی ملی، صوبوں میں بھی. اور جو اس کے فیکٹس بتاتے ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ تقریباً 425 اور کہیں 430 بھی لکھا ہوا ہے، 425 سے 430 سیٹیں مسلمان جیتنے میں کامیاب ہو گئے. یعنی کہ صرف 10 سے 12 سیٹیں تھیں جو کہ مسلمان صوبوں میں بھی ہارے، باقی تمام سیٹوں پہ مسلم لیگ نے کلین سویپ کیا. یہ ایک اتنی بڑی کامیابی تھی، ایک اتنا بڑا مسلمانوں کو ایڈوانٹیج ملا تھا، جو کہ اب تک کی ناکامیاں، شکست اور کانگریس کے رویے اور انگریز کے تمام رویوں کے بعد اب مسلم لیگ اور مسلمان اس چیز کے لیے بالکل ذہنی طور پر سر جی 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 سر آپ نے بتایا کہ فیڈرل جو سیٹیں تھیں ان کی جی وہ 30 تھی، جی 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 تو صوبائی کتنی تھی ٹوٹل؟ صوبائی ٹوٹل نشستیں تھی 441 یا 444. کچھ مختلف، کہیں پہ 444 ملیں گی آپ کو، کیونکہ یہ فیکٹس میں کچھ ایشوز ہوتے ہیں تھوڑے بہت ہسٹری میں. تو کہیں 444 تھیں، کہیں 441 کی سیٹیں جو کہ صوبوں میں تھیں. ٹھیک ہے. اچھا یہ لائن کٹنے والی ہے تو آپ لوگ پھر فوری طور پہ نا جیسے ہی ڈسکنیکٹ ہو تو آپ لوگ دوبارہ سے آئیے تھے فوراً جوائن کر لیں تاکہ میں اس چیز کو دوبارہ سے یہیں سے کنٹینیو کر سکوں. میں حال میں 1 آدھ منٹ رہ گیا. تو 441 کے قریب جو تھیں وہ سیٹیں موجود تھیں مسلمانوں کی، اس میں سے 425 پر مسلمان جیتے تھے. صرف 10 سیٹیں مسلمان صوبوں میں بھی ہارے تھے. فیڈریشن کی سطح پر ہم 30 کی 30 سیٹیں جیت گئے تھے. یہاں پر صرف ہم 10 سے 11، وہ بھی کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا. کوئی 10 11 سیٹیں ہارنا تو بہت بڑا معاملہ نہیں تھا. تمام صوبے جن کے اندر مسلمان اب تک مطالبہ کر رہے تھے اپنا، ان تمام سیٹوں میں مسلمان جیت گئے تھے اور ان تمام صوبوں میں مسلمانوں کی حکومت بننے جا رہی تھی. یہ مسلمانوں کی پہلی کامیابی تھی، بہت بڑی.